बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट सफदर अली। मेरे साथ है मामने साथ एक्सपर्ट नासर अली। नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक है सैटेलाइट। नासर साहब, सैटेलाइट है क्या और ये किस तरह काम करती है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट नासर अली और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है सैटेलाइट। और सैटेलाइट कैसे काम करता है, सैटेलाइट है क्या है, इसके बारे में हम आज अपनी वीडियो में बताएंगे डिटेल से। नाज़रीन ग्राम, जो सैटेलाइट होता है वो सेम लाइक स्पेस क्राफ्ट ही होता है। और लेकिन इसको बनाने से पहले इसके जो मेन ऑब्जेक्टिव होते हैं या प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होते हैं या इसके जो सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव होते हैं और इसका जो मिशन होता है, इसको बनाने से पहले उस चीज़ को डिटेल से डेलिब्रेट किया जाता है। उसके बाद एक सैटेलाइट यानी मसनूई सियारा बनाया जाता है, जो कि जो हमारी एयर स्पेस है, स्पेस के अंदर जाकर जब इसको हम रॉकेट के ज़रिए लॉन्च कर देते हैं स्पेस इन्वायरमेंट के अंदर और डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्बिट के अंदर। और नाज़रीन ये भी बताता चलूँ कि जो सैटेलाइट होता है वो अपने ऑब्जेक्टिव, अपनी इंटेंशन, अपने उसका जो काम होता है, जो काम लेना होता है, उसको उसके अकॉर्डिंग लॉन्च किया जाता है। फिर उसके अकॉर्डिंग ही उस जो ऑर्बिट होता है उसको जहाँ उसने गर्दिश करनी है, उस जहाँ पर इस जो स्पेस क्राफ्ट सैटेलाइट है इसने अपनी गर्दिश करनी है, जहाँ पर इसने मॉनिटरिंग करनी है, जहाँ पर इसने अपनी वर्किंग करनी है, वो जो ऑर्बिट होता है उसको इसको एलोकेट किया जाता है। दूसरा, इसकी जो इंफॉर्मेशन होती हैं, ये जो सैटेलाइट है ये कंसल्टेशन करता है अपने CPU सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट से कि मैंने किस ऑर्बिट के अंदर रहना है और इसके अंदर मैंने रहकर क्या क्या काम करने हैं और मेरी जो फ्लोटिंग पाथ होगा वो क्या होगा और मैंने कब अपनी जो डायरेक्शन है उसको चेंज करना है। ये सारा एक तो खुद डिसीजन मेकिंग कर सकता है जो सैटेलाइट होता है। दूसरा, अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शन एंड सिचुएशन फ्रॉम ग्राउंड स्टेशन, और ग्राउंड स्टेशन जो होता है इसका, जहाँ से इसको मॉनिटर भी किया जाता है और जहाँ से इसको कंट्रोल भी किया जाता है, जो इसका कमांड एंड कंट्रोल होता है, वहाँ से भी इसको लाइव हम चेंज कर सकते हैं। जैसा हम ड्रोन को रिमोट कंट्रोल से किसी एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचा सकते हैं, कोई चीज़ डिलीवर कर सकते हैं, उसको लैंड कर सकते हैं, उसको टेक ऑफ कर सकते हैं। इसी तरह सैटेलाइट को भी कमांड एंड कंट्रोल, जो ज़मीन पर स्टेशन होता है, कमांड एंड कंट्रोल सेंटर होता है, वहाँ से इसकी जो मूवमेंट है, मनोवरेबिलिटी यानी मनोवरिंग, उसको हम चेंज कर सकते हैं। इसका ऑर्बिट भी चेंज कर सकते हैं, इसकी जो ऑर्बिटिंग ट्रेजेक्ट्री है उसको भी चेंज कर सकते हैं, इसकी जो स्पीड है उसको भी चेंज कर सकते हैं, इसको स्टैटिक भी कर सकते हैं यानी एक जगह पर मुअल्लक हो जाना। इस सिचुएशन के अंदर, इस कंसर्न के अंदर हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंस्ट्रक्शन एंड सिचुएशंस सैटेलाइट को लाइव भेज सकते हैं। नाज़रीन करामी, जो सैटेलाइट होते हैं अमूमन ज़्यादातर ये कम्युनिकेशन पर्पसेस और ऑब्जेक्टिव के लिए यूटिलाइज होते हैं। और इसके बाद जो वेदर सैटेलाइट होते हैं ये भी इसी पर्पस के लिए, वेदर कंडीशंस, एटमॉस्फेयर, क्लाइमेट, अपकमिंग रेन्स एंड जो तूफ़ान आते हैं समुंदर के अंदर या किसी और किस्म की जो आबो हवा के अंदर या इन्वायरमेंट के अंदर चेंजिंग आती है, उसको पहले से ही प्रेडिक्ट कर सकते हैं। और आसान तरीके से किसी भी कंट्री को या पूरी दुनिया के जो इन्वायरमेंट हैं, जो चेंजिंग हो रही हैं, क्लाइमेट चेंज हो रही हैं, उनको मॉनिटर कर सकते हैं।
اس کے بعد جو سیٹلائٹ کو آبجیکٹیو یا انٹینشن ہو سکتی ہیں خلا کے اندر، اسپیس کے اندر، وہ نیویگیشنز آبجیکٹیو ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ ارتھ آبزرویشن یہ آبجیکٹیو ہو سکتے ہیں کہ زمین کو کینلی ڈیپلی مانیٹر کیا جائے کہ زمین کی جو کور ہے وہ کس طرح کام کر رہی ہے. یہ زمین کے اندر جو سمندر ہیں یا دریا ہیں، ریور ہیں، ان کو مانیٹر کیا جاتا ہے. ان کی جو کٹاؤ ہوتا ہے، جو دریا کے ذریعے کٹاؤ ہوتا ہے یا سمندر کے ذریعے اس کا جو کٹاؤ ہوتا ہے اس کو مانیٹر کیا جاتا ہے. ناظرین، اس کے علاوہ جو سیٹلائٹ ہے اس کی یوٹیلائزیشن سائنٹیفک آبجیکٹیو یا انٹینشن کے لیے بھی کی جاتی ہے. ملٹری آبجیکٹیو اینڈ انٹیلیجنس، سرویلنس اینڈ سیکورٹی پرپز کے لیے کی جاتی ہے، ایسٹرا. ناظرین، میں آپ کو ٹائپس آف سیٹلائٹ کتنی قسم کے ہوتے ہیں اس کو بتانے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سیٹلائٹ کی 2 کلاس ہیں، یعنی 2 کلاس میں ہم ڈیوائڈ کر سکتے ہیں سیٹلائٹ کو. ایک کلاس کا نام ہے نیچرل سیٹلائٹ، دوسری کلاس کا نام ہے آرٹیفیشل سیٹلائٹ، جن کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں. لیکن سب سے پہلے میں آپ کے سامنے ڈیفائن کروں گا کہ نیچرل سیٹلائٹ کون سے ہوتے ہیں اور ان کے کیا کام ہوتے ہیں اور یہ ہماری کس طرح مدد کرتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں. ناظرین، جو نیچرل سیٹلائٹ ہوتے ہیں ان کی مثال میں اس طرح دوں گا. جو ہمارا مون ہے یہ ایک نیچرل سیٹلائٹ ہے جس کو ہم چاند بولتے ہیں. دوسرے نمبر پہ جو ہمارا مارس ہے جس کو مریخ بولتے ہیں وہ بھی ایک نیچرل سیٹلائٹ ہے. نیپچون ہے وہ بھی ایک سیٹلائٹ ہے. جوپیٹر ہے وہ بھی سیٹلائٹ ہے، نیچرل سیٹلائٹ ہے. جو ہماری زمین ہے یہ بھی ایک نیچرل سیٹلائٹ ہے. لیکن ان کے جو ہمارے سولر سسٹم کے اندر جتنے بھی آبجیکٹ ہیں، اسپیشلی سٹارز ہیں، ہماری زمین بھی ایک سیارہ ہے، تو یہ سب کے سب کیا ہیں، ایک نیچرل سیٹلائٹ ہیں. اور جو زمین کا امپیکٹ ہے، جو اثر ہے کسی اس کے جو اس کی نسبت رکھتا ہے، ایسا سیارہ، ایسا سٹار جو اس کی نسبت رکھتا ہے، جو اس کے قرب میں ہے، اس سیناریو کے اندر موجود ہے، اس ویسینٹی کے اندر موجود ہے، اس کے اوپر جو ہے اپنا امپیکٹ رکھتا ہے. اس کی ایگزامپل میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جو ہمارا چاند ہے وہ زمین پر گریویٹیشنل ایکسلریشن اس کا جو ہے امپیکٹ رکھتا ہے. یا جب گریویٹیشنل انٹریکشن کرتا ہے چاند زمین پر، کس کے ساتھ؟ سمندر کے ساتھ. جو سمندر کے اندر مدو جزر آتا ہے. مدو جزر کا مطلب ہے سمندر کا اتر جانا، یعنی لو واٹر ہو جانا، اور پھر اس کے اندر جو ہائی واٹر ہو جانا، یعنی کم پانی ہونا، زیادہ پانی ہونا. تو اس کا جو امپیکٹ ہے یہ اسٹرونومیکل فینونما ہے، اور امپیکٹ ہے جو ہمارے مون سے زمین کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے. ناظرین گرامی، اب میں آپ کو بتاؤں گا جو آرٹیفیشل سیٹلائٹ ہوتے ہیں ان کی کون کون سی ٹائپ ہے. پہلے میں نے آپ کو کلاسیفیکیشن بتائی، ان کی جو کلاس بتائی کہ جو سیٹلائٹ ہیں ان کی کتنی کلاسیں ہیں. اس کی 2 کلاس ہیں. ایک کلاس کا مطلب ہے جماعت کے اندر. پھر آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح ایک جماعت کے اندر اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، اسی طرح ان کی ٹائپس ہوتی ہے، ڈیفرنٹ ٹائپس آف اسٹوڈنٹ، اور اسی طرح ڈیفرنٹ ٹائپس آف سیٹلائٹ. اور نیچرل سیٹلائٹ میں آپ کو ڈیفائن کر چکا ہوں. اب میں آپ کو آرٹیفیشل سیٹلائٹ ان کی ٹائپس بتانے لگا ہوں کہ یہ آرٹیفیشل سیٹلائٹ ایک کلاس ہے، ایک جماعت ہے. اس کے اندر کس قسم کے جو ہیں سیٹلائٹس، ان کی ٹائپ بتا رہا ہوں. سب سے نمبر 1 پہلے نمبر پہ جو آتا ہے سیٹلائٹ، اس کو کہتے ہیں کمیونیکیشن سیٹلائٹ. اور کمیونیکیشن سیٹلائٹ آف کورس کہ اس کے نام سے ظاہر ہے کہ کمیونیکیٹ کرنے کے لیے یوٹیلائز ہوتا ہے. ناظرین، کمیونیکیشن سیٹلائٹ جو ہوتے ہیں ایک تو کمیونیکیٹ کرنے کے لیے ہوتے ہیں، یعنی ہم
आपने सुना होगा कि सैटेलाइट फ़ोन है वो आप पहाड़ों पर हैं या दरिया में हैं या किसी ऐसी जगह में हैं, जंगल के अंदर हैं या समुंदर के अंदर हैं, तो सैटेलाइट से आपकी बोट, आपका शिप अगर समुंदर के अंदर है या किसी सहरा के अंदर है जहाँ पर इंसान नहीं है, तो आप सैटेलाइट कम्युनिकेशन कर सकते हैं सैटेलाइट फ़ोन के साथ। ये इसकी बहुत बड़ी एग्जांपल है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं अब आपको बताऊंगा कि दूसरे नंबर पर आर्टिफिशियल सैटेलाइट की कौन सी टाइप्स है या किस्म है। उसका नाम है वेदर सैटेलाइट। एब्सोल्युटली वेदर सैटेलाइट के नाम से ही ज़ाहिर हो रहा है कि ये वेदर ऑब्जेक्टिव और इंटेंशन के लिए यूटिलाइज़ होता है, जिसमें जो टेम्परेचर है, इसके अलावा जो रेन है, इसकी प्रोडक्शंस, जो तूफ़ान आते हैं समुंदर के अंदर उसकी प्रोडक्शन करने के लिए, इसके अलावा क्लाइमेट के अंदर जो इन्फ्लेशन जनरेट हो रहा है उसको मॉनिटर करने के लिए, इसके अलावा जो एटमॉस्फेयर है हमारा वो उसको मॉनिटर करने के लिए, और जो हवा है, एयर है, इसकी इंटेंसिटी को मेजर करने के लिए, कैलकुलेट करने के लिए और इसको एनालाइज करने के लिए यूटिलाइज़ होता है। और इसके अलावा बहुत से ऐसे वेदर से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव या इंटेंशंस या काम हो सकते हैं जिनके लिए वेदर सैटेलाइट यूटिलाइज़ होते हैं। नाज़रीन ग्रामी, जो हमारा तीसरी टाइप है सैटेलाइट को, उसको कहते हैं नेविगेशनल सैटेलाइट। यानी किसी भी नेविगेशन सैटेलाइट से हम अपनी पोजीशन मालूम कर सकते हैं लाइट एंड लॉन्ग के अंदर। जो जीपीएस सिस्टम होता है एक्चुअली इसके लिए काम कर रहा होता है। ये सैटेलाइट जो नेविगेशन सैटेलाइट होते हैं, ये 24 सैटेलाइट का एक नेटवर्क होता है, एक सिस्टम होता है, पूरा निज़ाम होता है, जिसमें से तकरीबन 18 सैटेलाइट जो होते हैं वो एक्टिव होते हैं और बाकी जो 6 सैटेलाइट हैं वो स्टैंड बाई के ऊपर होते हैं। नाज़रीन, जो नेविगेशन सैटेलाइट होते हैं इसकी सपोर्ट एयरक्राफ्ट को भी होती है और मिसाइल सिस्टम को भी होती है, और रॉकेट जो स्पेस के अंदर छोड़ते हैं साइंटिस्ट किसी भी सैटेलाइट को छोड़ने के लिए या किसी भी इंटरस्टेलर प्रोब को छोड़ने के लिए या डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑब्जेक्ट को खला में भेजने के लिए, तो वो अपनी पोजीशन को इसी नेविगेशन सैटेलाइट से हासिल करते हैं। और इसी की मदद से जो कारें हैं, जो डिफरेंट किस्म के कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर कारों के अंदर जीपीएस सिस्टम लगे हुए हैं जो नेविगेशन सैटेलाइट से कम्युनिकेट कर इंटरेक्ट कर अपनी पोजीशन मालूम करते हैं और अपने रास्ते का तयन करते हैं, नेविगेट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह के अंदर। नाज़रीन, इसके बाद 4th नंबर पर जो सैटेलाइट है उसकी टाइप के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। उसका नाम है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट। इसके नाम से ही ज़ाहिर है कि ये अर्थ को यानी ज़मीन को ऑब्ज़र्व करता है, इसकी मॉनिटरिंग करता है, और इसके अंदर जो हीट है, टेम्परेचर है और डिफरेंट किस्म की जो चेंजिंग होती हैं ईयर टू ईयर या मंथ टू मंथ, उनको ऑब्ज़र्व करता है। डिकेड टू डिकेड जो चेंजिंग होती है उनको मॉनिटर करता है और मैपिंग करता है, और इसके बारे में, ज़मीन के बारे में अपनी डिफरेंट टाइप्स के एनालिसिस और इनको मुख्तलिफ़ किस्म की जो एवल्यूशन की जाती है ताकि पता चल सके हमारी ज़मीन का सुकड़ने की जो कैपेबिलिटी है वो क्या है, और इसके अलावा जो पानी का कटाव है ज़मीन के साथ वो किस तरह काट रहा है पानी समुंदर का। इसके अलावा डिफरेंट किस्म की जो ऑब्ज़र्वेशन है वो ये करते हैं किससे, अर्थ ऑब्ज़र्वेशन सैटेलाइट से। नाज़रीन ग्रामी, इसके बाद जो 5वें नंबर पर टाइप्स ऑफ सैटेलाइट है उसका नाम है साइंटिफिक सैटेलाइट। एब्सोल्युटली साइंटिफिकली जो ऑब्ज़र्वेशन होती हैं उनको ये सैटेलाइट जो हैं वो इसके अकॉर्डिंग ही परफॉर्म कर रहे होते हैं। इसमें साइंटिफिक ऑब्ज़र्वेशन में ओजोन लेयर हो गई, इसके अलावा जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ चेंजिंग हैं एनवायरनमेंट के अंदर या एटमॉस्फेयर के अंदर या क्लाइमेट्स के अंदर, और ये भी जो वेदर सैटेलाइट है इससे इंटीग्रेटेड भी होते हैं, इनसे भी डेटा ले रहे होते हैं। नाज़रीन, साइंटिफिक जो सैटेलाइट होते हैं वो जो पोल्यूशन है, आलूदगी है, इसको भी मॉनिटर करते हैं
کہ انڈسٹریل ایریا سے کتنی پرسنٹ کے اندر جو ہے وہ پولیوشن جنریٹ ہو رہی ہے. اس کے علاوہ یہ ڈفرینٹ قسم کی ایئر کے اندر موجود، اسپیس کے اندر موجود جو گیسز ہیں ان کا انالیسس کرتے ہیں، ان کو انڈر آبزرویشن رکھتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سے یعنی ہم ایک الگ ٹاپک، الگ ویڈیو بنا سکتے ہیں اس کے اوپر پوری، اور ڈیٹیل ویڈیو بنا سکتے ہیں جو سائنٹیفک سیٹلائٹ ہیں. تو اس کے ڈفرینٹ ٹائپس آف آبجیکٹیو اور انٹینشنس ہو سکتے ہیں سیٹلائٹ جو ہے سائنٹیفک کنسرن کے مطابق. ناظرین گرامی، جو ہمارے چھٹے نمبر پر سیٹلائٹ کی قسم ہے یا ٹائپ ہے اس کو کہتے ہیں ملٹری سیٹلائٹ. ملٹری سیٹلائٹ جو ہوتے ہیں جو دوسرے سیٹلائٹ ہوتے ہیں ان سے زیادہ سینسیٹیو اور حساس ہوتے ہیں، اور اس کے اندر جو گیجٹ لگے ہوتے ہیں وہ بہت ہی پاورفل ہوتے ہیں، اور ان کا جو مین آبجیکٹیو ہوتا ہے وہ ہے انٹیلیجنس گیدرنگ، اور سیٹلائٹ انٹیلیجنس گیدرنگ کی جاتی ہے ان کے ساتھ. اور ملٹری سیٹلائٹ کے اندر ہائی ڈیفینیشن ہائی پروفائل کیمراز لگے ہوتے ہیں جو زمین کے اوپر سے ایک چیونٹی کو بھی ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں، اس کو دیکھ سکتے ہیں، یعنی ہزاروں کلومیٹر دور سے اس کی جو چلنے کی رفتار ہے اس کو بھی میجر کر سکتے ہیں، کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. اور چیونٹی کی جو موومنٹس ہیں، ٹرو موشنس اس کا چیونٹی کا، یا اس کا ریلیٹیو موشن ہے، یا کسی بھی طریقے سے یہ جو انٹیلیجنس پرپز کے لیے کسی بھی چیز کو بڑی ڈیپلی اس کو جھانک سکتے ہیں، اس کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں، اس کے اوپر انالائز کر سکتے ہیں، اپنی اوپینین دے سکتے ہیں، اپنے پرپوزل دے سکتے ہیں. کس کو؟ اپنے ملٹری ہیڈ کوارٹر کو. ناظرین گرامی، جو ملٹری سیٹلائٹ ہوتا ہے اس کا جو سب سے اہم سیکنڈ نمبر کے اوپر امپورٹنٹ قسم کا جو آبجیکٹیو ہے اس کو کہتے ہیں سرویلینس. سرویلینس کا مطلب ہے کسی بھی سسپیکٹ کے اوپر، سسپیکٹ کس کو کہتے ہیں؟ مشکوک، جس کے بارے میں ہمیں ڈاؤٹ ہو کہ یہ دشمن کا کوئی ایئر کرافٹ ہے، یا یہ دشمن کا کوئی ڈرون ہے، یا یہ دشمن کا کوئی بندہ ہے، اس کی سرویلینس کی جاتی ہے. مطلب یہ اس کو کنٹینیو انڈر آبزرویشن رکھا جاتا ہے، اور اس کو کنٹینیو مانیٹر کرتے ہیں جب تک پتہ نہ چل جائے کہ یہ سسپیکٹ جو ہے، یہ سسپیکٹ یہ فرینڈلی سسپیکٹ ہے، یا کوئی دوست ہے، یا آپ کا کوئی دشمن ہے. ناظرین، ملٹری سیٹلائٹ کا جو تیسرا سب سے اہم اور سب سے امپورٹنٹ آبجیکٹیو یا انٹینشن ہو سکتی ہے وہ ہے سیکیور کمیونیکیشن، یعنی کمیونیکیشن کو سیکیور طریقے سے ٹرانسمٹ کیا جائے اور ریسیو کیا جائے. جیسے ایک فوج ہے، ایک جگہ پر فوج موجود ہے، تو وہ اپنے جو میسج ہے اس کو سیٹلائٹ کے تھرو ایسے طریقے سے، سیکیور طریقے سے اپنے میسج کو سینڈ کرے گی کہ اس کو کوئی بھی الیکٹرانک وارفیئر کا گیجٹ یا سینسر انٹرسیپٹ نہیں کر سکتا. تو اس طریقے سے یہ کام کرتا ہے. ناظرین گرامی، جو ملٹری سیٹلائٹ ہوتا ہے اس کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور جو اپنے سپر کمپیوٹنگ سسٹم کی سپورٹ حاصل ہوتی ہے، اور کمیونیکیشن کو کرپٹوگرافک کوڈ کے اندر انکوڈڈ کیا جاتا ہے، اور جس کو گراؤنڈ اسٹیشن جو ہے ڈیکوڈ کر اس میسج کو ریسیو کرنے کے بعد ڈیکوڈ کرتا ہے اور اس کو پڑھ سکتا ہے پلین لینگویج کے اندر. اور یہی جو سینسٹیوٹی ہوتی ہے ملٹری سیٹلائٹس کی. معزز ناظرین، جو ساتویں قسم ہے سیٹلائٹ کی جو ٹائپس ہے، اور اس کو کہتے ہیں ریسکیو سیٹلائٹ. ریسکیو سیٹلائٹ کے نام سے ظاہر ہے کہ سمندر کے اندر کوئی اگر کشتی ڈوب چکی ہے تو اس کو ریسکیو کرنے کے لیے اس کی لیے ایک خلا کے اندر ایک سیٹلائٹ بھیج دیا گیا ہے جو اس کی پوزیشن کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے، لوکیٹ کرتا ہے، اور اس کے بارے میں ڈفرینٹ ٹائپس آف انفارمیشن کو شیئر کرتا ہے
किसको, रेस्क्यू टीम को, जिसमें है रेस्क्यू टीम के अंदर हेलीकॉप्टर भी हो सकता है, कोई बोट्स भी हो सकती है, इसके अलावा जो कोई शिप भी हो सकता है जो किसी उस बोट को ढूंढ रहा होता है या उसको रेस्क्यू करने, उसमें जो अफराद होते हैं उनको रेस्क्यू करने के लिए वो सर्च कर रहे होते हैं, उनको पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन जो है वो रेस्क्यू सैटेलाइट कन्वे करता है। मज़ीद नाज़रीन, इसके बाद जो 8वीं किस्म है उसका नाम है कमर्शियल सैटेलाइट। कमर्शियल सैटेलाइट और ये सिविल तौर के ऊपर यूटिलाइज़ होते हैं, जैसे स्टारलिंक जो है सैटेलाइट हैं, ये किस लिए इस्तेमाल हो रहा है, ये डेटा ट्रांसफ़र के लिए इस्तेमाल होता है कि जो इंटरनेट है उसका जो डाटा है वो लोगों को, ये लोग जो हैं वो इस सैटेलाइट के थ्रू, जो कमर्शियल सैटेलाइट हैं इनके थ्रू जो है डाटा भेजते हैं और डाटा रिसीव किया जाता है। यानी हम जिस तरह मैं अपना मोबाइल यूटिलाइज़ कर रहा हूँ तो ये मैं किसी कंपनी का जो है उस नेटवर्क को यूटिलाइज़ कर रहा हूँ और उसी कंपनी ने मुझे डाटा दिया हुआ है। और इसी तरह ये सैटेलाइट जो हैं स्टारलिंक कमर्शियल सैटेलाइट, ये इंटरनेट की जो फैसिलिटी है इसको प्रोवाइड करते हैं। किसको प्रोवाइड करते हैं? पूरी दुनिया के अंदर लोगों को, और इसीलिए इनको कमर्शियल सैटेलाइट कहा जाता है। नाज़रीन, जो 9वें नंबर पर सैटेलाइट है इसका नाम है स्पेस एक्सप्लोरेशन सैटेलाइट, और ये स्पेस इन्वायरमेंट के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के ऑब्जेक्ट हैं, एस्टेरॉयड हैं, मेटेरॉयड हैं। इसके अलावा कम्युनिकेशन पर्पस के लिए ये अगर कोई इंटरस्टेलर प्रोब है उसकी कम्युनिकेशन को इंटरसेप्ट करते हैं। इसके अलावा अगर कोई और हमने किसी किस्म का इंटरस्टेलर प्रोब भेजा हुआ है स्पेस इन्वायरमेंट के अंदर, और कोई स्पेस क्राफ्ट भेजा हुआ है, कोई स्पेस शिप भेजा हुआ है, तो वो हमें उसके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन सेंड करता है स्पेस एक्सप्लोरेशन सैटेलाइट के थ्रू। उम्मीद है नाज़रीन मुझे आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ एक नई टॉपिक के साथ। जब तक अल्लाह हाफिज़।